बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्टिंग करने वाले जो लोग हैं उनके लिए मामलात उतने ही दिलचस्प हो चुके हैं जितने घरों में बैठी ख़वातीन जो स्टार प्लस और तरह तरह के ड्रामे, ख़ास तौर पे हम टीवी के ड्रामे आजकल देख रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गुज़िश्ता रोज़ जो फ़ैसला आया 2 जजेस का, उस फैसले को लेकर के बड़ी हलचल है और पूरे पाकिस्तान में बड़ी हलचल है। जजेस 2 जजेस, वो 8 जजेस के फ़ैसला जो अभी तफसीली फ़ैसला आना है उससे मुतल्लिक लिखते हैं कि इस पे कोई अदारा जो है वो अमल दरामद ना करे। इसके क्या इम्पैक्ट्स होने वाले हैं, क्या असरात पड़ेंगे मुस्तकबिल के ऊपर, सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सदीक जान साहब से जानेंगे। देखें, पहली बात तो ये है कि सिर्फ ख़वातीन ड्रामे नहीं देखती, मर्द भी देखते हैं। आप भी देखते ठीक है, नहीं मैंने तो 2-3 देखे होंगे, लेकिन और मर्द भी देखते हैं। आपने सिर्फ ख़वातीन को वो कर दिया तो, और स्टार प्लस आजकल नहीं, आजकल पाकिस्तानी ड्रामे बड़े, हमारी उम्र गुजर गई ना वो ड्रामे देखने वाली। अच्छा माशाल्लाह, बड़ी बात है। अच्छा, तो देखें, एक चीज़ तो मैं आपको बता दूं, शुरू में आपको बता दूं, वो मेरी आदत नहीं है कि जो अहम बात हो ना वो आखिर में जाके की जाए। और वैसे भी मेरा फिर कुछ ख़वातीन, कुछ मर्द, उनका मसला होता है कि जो उनके पेट में बात हो जब तक वो कर ना दें तो उनके पेट में दर्द रहता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ एज़ सुन एज़ पॉसिबल ख़बर जो है वो शेयर कर देनी चाहिए। प्लीज़। मुझे लगता है कि वो टर्म मतलब कोई और हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो जुडिशल कू हो सकता है काजी साहब के ख़िलाफ़। मतलब इसको कोई और नाम आप दे दें, जो भी आप देना चाहते हैं। यानी कहने का मकसद ये है कि काजी साहब जो है ना वो नज़र आ रहा है कि डेस्परेट हैं एक्सटेंशन लेने के लिए। नून लीग और पीपल्स पार्टी डेस्परेट हैं एक्सटेंशन देने के लिए। पूरा निज़ाम काजी साहब को एक्सटेंशन देने पर तुला हुआ है और आइन में उसकी गुंजाइश नहीं है किसी सूरत भी, ना ही पाकिस्तान उसका मुतहम्मिल हो सकता है। और बड़े इस वक्त तक जो चीज़ें ख़राब हुई हैं पाकिस्तान में, उसमें ज़ाहिर है एक काजी साहब की जो लड़ाई है इमरान खान के साथ और जिस हद तक वो चले गए उसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है। 8 फरवरी का इलेक्शन हुए थे, रिग्ड हुआ, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी, बल्ले का निशान छीना, लोग उनके जबरी तौर पर गुमशुदा हो रहे थे, सारा कुछ कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे थे, छीने जा रहे थे, सब कुछ हो रहा था। देखें, काजी साहब एक्सटेंशन हर सूरत में लेना चाहते हैं, हुकूमत हर सूरत में देना चाहती है, और जजेज़ में ये फैसला हो गया है कि चीफ साहब जान दो, साड़ी बारी आन दो। ठीक है, जजेज़ में ये तय हो गया है कि यार अब हमारा इदारा इस चीफ़ का बोझ मज़ीद नहीं उठा सकता, इस चीफ जस्टिस का बोझ नहीं उठा सकता। और एक वजह यह है, दूसरी वजह यह है कि जजेस जो है ना अब 8 रुकनी बेंच का जो फैसला है उसे पीछे नहीं हट सकते, किसी सूरत नहीं हट सकते, किसी सूरत नहीं हट सकते। वो उन्होंने इंप्लीमेंट कराना है। अब होगा क्या, मुझे लगता है कि हुकूमत कोई बहुत बड़ी वारदात डालेगी, बहुत बड़ी को वारदात डालेगी हुकूमत, बहुत बड़ी को वारदात डालेगी। मतलब यहाँ तक इनको मशवरे दिए जा रहे हैं कि आइन में कैटेगरी का लिखा हुआ है कि ऐवान जितने अरकान पे मुश्तमिल होगा उनके 2/3। यहाँ पे यह भी कहा जा रहा है कि पीटीआई को मखसूस नशिस्त ने अभी दी तो नहीं है इलेक्शन कमीशन ने, तो जितने इस वक्त असम्बली में MNAs हैं उनके 2/3 के साथ आइनी तरमीम कर दो, और फिर जानी तो काजी साहब के पास है। लेकिन ये भी मिस फायर होगा, ये भी इनके गले पड़ेगा। क्यों मैं कह रहा हूँ जुडिशल कू होगा, इसलिए होगा कि वो फिर कमेटी के पास मामला जाएगा 184(3) में, और ये भी हो सकता है कि जजेस सारे इकट्ठे हो जाएं और कमेटी ने क्योंकि 100 मोटो का फैसला करना है वो वैसे 100 मोटो ले लें, 2 जज मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब, और उसी वक्त तमाम जजेस को कहा जाए कि बैठें। देखें, ये मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी इतला ये इतला है कि जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं 8 जजेस का आपस में रब्ता हुआ है, और ये पिछले 12 जुलाई के बाद तीसरा रब्ता है। 12 जुलाई के बाद इन जजेस के दरमियान तीसरा रब्ता हुआ है, और जजेस को कहा गया है कि जो बाहर हैं वो पाकिस्तान पहुँचें। ये वसीम मलिक ने पहले खबर दी थी कि जजेस की छुट्टियां मनसूख करके उनको तलब किया जा सकता है। अब मेरी इतला ये है कि जजेस को कहा गया है कि बैरून मुल्क कोई ना जाए, 8 जजेस में से। और वजह यही है कि जो भी ऐसी कोशिश होगी उस कोशिश को ये 8 जज नाकाम बनाएंगे। और ये भी हो सकता है कि इधर काजी साहब नईम अफगान साहब को और अमीनुद्दीन खान साहब को लेके बैठे हों और कोर्ट रूम नंबर 2 में 8 जज बैठे हों, एक अदालत इधर चल रही हो, एक अदालत उधर चल रही हो। पहले 1997, जी बिल्कुल 1997 वाला तो आप सुन चुके हैं ना, ये अब हम 2024 में 1997 जो है वो रिपीट होता हुआ देखेंगे। उस वक्त भी मसला शरीफ खानदान की बका था, आज भी मसला शरीफ खानदान की बका है। उस वक्त भी मसला उस निज़ाम की बका थी, आज भी मसला उस निज़ाम की बका है। पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान के लोग नहीं हैं। मुझे लगता है कि ये चीज़ें बहुत, देखें, इन जजेस से रब्ता किया गया और उन्होंने कहा गया कि हम सबको 3-3 साल की एक्सटेंशन देते हैं, मान जो काजी साहब की एक्सटेंशन पे। उन्होंने कहा कि हम 3 साल के लिए
اپنی ایکسٹینشن قربان کرتے ہیں، اس بندے کو ہم نہیں ایکسٹینشن لینے دیتے. اچھا یہ بات تو، اور یہ ججز جو ہے نا وہ اپنا کو نقصان کروا بیٹھیں گے صرف اس لیے کہ قاضی صاحب کا نقصان لازمی ہونا چاہیے. اچھا آپ ججز کی جیسے بات کر رہے تھے تو جب ظاہر ہے لوگوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہوتی ہیں، مل رہے ہوتے ہیں، کھانا کھا رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں، بازار میں، کسی ہوٹل پہ بیٹھے ہوئے، تو اگر کسی کو ذرا پتہ چلتا ہے کہ یار یہ میڈیا اسٹڈی میں ہلکا پھلکا کام کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کیا پوچھتے ہیں، بہت سارے لوگ پاکستان میں وہ کسی اور کا نہیں پوچھتے، وہ کہتے ہیں یار یہ قاضی صاحب کب جائیں گے، کتنے دن رہتے ہیں. آپ کو یاد ہے مختلف نیوز گروپس جو ہیں اس کے اندر چل رہا ہوتا ہے کہ جی اتنے دن رہ گئے، اتنے دن رہ گئے. تو لوگ جو ہیں وہ بھی خیر تنگ تو آئے ہوئے ہیں ججز کے ساتھ ساتھ. بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں ججز کو مسئلہ قاضی صاحب کی ذات سے نہیں ہے، ججز کو مسئلہ ہے اپنے انسٹیٹیوشن کا. ججز کو مسئلہ یہ ہے کہ بھائی ہمارا جو انسٹیٹیوشن ہے وہ جتنا خراب ہو گیا ہے، جتنا ٹکے ٹوکی ہو گیا ہے، جتنے حالات خراب ہو گئے ہیں، ججز کو مسئلہ اس سے ہے. اور ججز کو یہ مسئلہ ہے کہ دیکھیں اس سے جو کچھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس سے تو عدلیہ کا ادارہ بالکل ختم ہو جائے گا. اور ان کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اگر قاضی صاحب کو ایکسٹینشن مل جاتی ہے، یہ 6 جج بھی ہائی کورٹ کے فارغ ہوں گے، لاہور ہائی کورٹ سے بھی ججز فارغ ہوں گے. ایک جوڈیشل پیکیج کے نام پہ جو چیز ہو رہی ہے وہ اتنی خوفناک ہے، اتنی خطرناک ہے کہ روٹیشن ہوگی، بلوچستان والے جج لاہور، لاہور والے اسلام آباد، اسلام آباد والے اٹھا کے کراچی، یہ چیزیں ہوں گی. اور اس ملک کے اندر کھلواڑ ہوگا، اس ملک کے اندر تصادم ہوگا، انارکی ہوگی، فساد ہوگا، کوحرام ہوگا، بہت حالات خراب ہوں گے. تو ججز یہ فیصلہ کر بیٹھیں کہ ہمیں ایکسٹینشن نہیں چاہیے. ہم ایکسٹینشن لیتے ہیں تو قاضی صاحب کو بھی ملے گی، اور پاکستان کی عدالت اس وقت اس کے لیے پھر مطلب چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. تو مجھے چیزیں اس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جوڈیشل کو کی طرف. اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ چیزیں اب لڑائی ججز کے درمیان بہت شدید ہوگی. اور مجھے لگتا ہے کہ بینچوں میں بیٹھ کے اب لڑائی ہوگی، بینچز میں بیٹھ کے لڑائی ہوگی. بینچز میں بیٹھنے کی تو کوئی نظیر نہیں ہے نا ہمارے پاس کے، بینچز پہ بیٹھے ہوئے ججز آپس میں لڑ پڑے ہے. اچھا قاضی فائز صاحب کا ریفرنس چل رہا تھا اور جسٹس سجاد علی شاہ صاحب اور مقبول باقر صاحب لڑ پڑے تھے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں. جی یہ دونوں آپس میں لڑ پڑے تھے اور ججز کو اٹھ کے جانا پڑا تھا، 10 ججز کو. اور پھر واپس آئے تو بندیال صاحب اس بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے اور بندیال صاحب نے کہا کہ ہم لوگ ٹھنڈا پانی پی آئے ہیں، امید ہے آپ لوگوں نے بھی ٹھنڈا پانی پی لیا ہوگا. اور پھر انہوں نے بینچ کی پوسٹنگ دوبارہ سٹارٹ کی. اس طرح کی بہت چیزیں جو ہے نا وہ خراب ہو گئی تھیں. تو اب دوبارہ میں دیکھ رہا ہوں، اب پتہ کیا ہوگا، ہر بینچ میں لڑائی ہوگی. اب آپ پتہ ہے انٹرسٹنگ بات کیا دیکھیں گے، روٹین کے جو آرڈرز ہوتے ہیں نا اس میں ججز یہ ہوتے ہیں کہ سینئر جو کہہ رہے ہیں اس کے ساتھ ٹھیک ہے. اب اس میں آپ کو ڈیسنٹ نظر آئے گا، 2 رکنی بینچ ہے، کئی بار ایسے ہوگا کہ 2 ایک سے برابر ہو جائے گا معاملہ، ریفری جج کے پاس جائے گا. کئی ججز بیٹھ کے ریمارکس، مطلب میں بطور ادارہ سپریم کورٹ کے لیے چیزیں ٹھیک نہیں دے رہا، پاکستان کے لیے چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. جب ججز بیٹھ کے بینچوں میں لڑیں گے اور ایک دوسرے کو سنائیں گے. ابھی ہم نے دیکھا تھا نا اس میں ملٹری کورٹ والے کیس میں بھی اچھی خاصی شاہد وحید صاحب اور محمد علی مظہر صاحب کے درمیان جھڑپ ہوئی. شاہد وحید صاحب بات کرتے تو محمد علی مظہر صاحب بہت ڈسٹرب تھے، محمد علی مظہر صاحب وہ بات کرتے تھے، شاہد وحید صاحب ادھر سے. اب آپ کو ہر اہم کیس میں ججز کی لڑائی نظر آئے گی، روٹین کے کیسز میں ججز میں لڑائی نظر آئے گی اور بڑا گند پڑ جائے گا. سے یہ معاملہ شروع ہوا ہے، یعنی مخصوص نشستوں کا جو مدعا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اتنا سموتھلی یہ نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی کو مل جائیں؟ ابھی اس میں بہت ساری جو ہیں وہ دریا عبور کرنے پڑیں گے پی ٹی آئی کو. ایک آدھ دریا عبور کرنا پڑے گا، کوئی لمبا چوڑا نہیں ہے. مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو ملیں گی. آپ کو تو وہ مدعا ختم ہو جائے گا پھر تو ججز آپ کو پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دینے سے روکنے کے لیے آپ کو اس نظام کو لپیٹنا پڑے گا. کیا آپ لپیٹ سکتے ہیں؟ اور کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی اور آپشن نہیں. نظام لپیٹنے کے علاوہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دینے سے روکنے کے لیے کوئی آپشن نہیں بچا. صدیق جان صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.